अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की इसरो के साइंसदानों को मुबारकबाद। तेलंगाना में कल से 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद को दी जाएगी कोरोना वैक्सीन। हैदराबाद के 3 नौजवान शादनगर के पास पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में जाँ बहक। और खानगी हॉस्पिटल में कोरोना वैक्सीन की कीमत मुकर्रर। और अब खबरों की तफसील। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने PSLV-C51 को कामयाबी के साथ छोड़ने पर इसरो को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने कहा कि PSLV-C51 पहला कमर्शियल सैटेलाइट है। इसरो ने यह साबित कर दिया है कि वो दुनिया की सरकर्दा खलाई जांच एजेंसी है। उन्होंने इस कामयाबी पर इसरो के साइंसदानों, इंजीनियर्स, तकनीकी स्टाफ और मुलाजिमीन को मुबारकबाद पेश की। रियासत तेलंगाना में कल यानी से 21 मार्च से 60 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद और 45 से 59 साल दरमियानी उम्र के ऐसे अफराद जो तवील मुद्दती कोरोना अमराज में मुब्तला हैं को कोरोना वायरस का टीका दिया जाएगा। कोविड वैक्सीन लेने के ख्वाहिशमंद अफराद को अपने मोबाइल नंबर या आधार नंबर के ज़रिए cowin.government.in पर अपना नाम इंदराज करवाना होगा। तेलंगाना के 102 मराकज़ में कोविड वैक्सीन फ्राहम की जा रही है। हर ज़िले में 2 और हैदराबाद में 12 टीका अंदाजी के मराकज़ कायम किए गए हैं। रुकन कानून साज कौंसिल के कविता ने फौरी खर्च की फ्राहमी वाले चीनी ऐप के मुतासिर शख्स की मौत पर उसकी बीवी को मुलाजिमत की फ्राहमी और उसकी बेटियों की तालीम का बंदोबस्त करने की यकीन दहानी करवाई है। उस ऐप के जरिए कर्ज की रकम हासिल करने के बाद जायद रकम की वापसी के लिए गैर मामूली दबाव पर चंद्रमोहन नामी शख्स ने खुदकुशी कर ली थी। चीनी ऐप के माली धोखे की वजह से चंद्रमोहन के इंतहाई इकदाम की इत्तला के बाद कविता ने उसके ख़ानदान से मुलाकात करते हुए उसके गैर मशरूत ताउन की पेश की। उन्होंने चंद्रमोहन की बीवी सरिता और उसकी बेटियों के दुख के इजहार के लिए ट्विटर का सहारा लिया। उन्होंने सरिता की बेटियों की ग्रेजुएशन तक तालीमी जिम्मेदारी उठाने का ऐलान किया। उन्होंने बावकार इदारा में सरिता की मुलाजिमत की भी पेशकश की है। किसी भी किस्म की मुश्किल सूरत हाल पर उनसे मिलने की भी सरिता से कविता ने ख्वाहिश की है। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाके शादनगर में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 3 नौजवान जाँ बहक हो गए। ये हादसा इतवार की सुबह रंगारेड्डी ज़िले के शादनगर बाईपास पर पेश आया। बताया जाता है कि मलकपेट हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सैयद अब्दुल अपने 3 दोस्तों के साथ मछली की शिकार के लिए स्विफ्ट कार में जोराला प्रोजेक्ट जा रहे थे। हैदराबाद बेंगलुरु नेशनल हाईवे पर शादनगर बाईपास के पास कार उलट गई और सामने से आने वाली लारी से टकरा गई। उस हादसे में 3 नौजवान जाँ बहक हो गए और एक शदीद ज़ख्मी है। जाँ बहक अफराद की शिनाख्त हैदराबाद के मलकपेट के सैयद अब्दुल और बोरा बंडे के हन्नान और दिशांत की हिस्से से हुई है, जबकि हरीश जख्मी है। पुलिस का कहना है कि तेज़ रफ्तारी इस हादसे की वजह थी। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से खानगी हॉस्पिटल्स में कोरोना वैक्सीन की कीमत तय कर दी गई है। एक डोज की कीमत 250 रुपये मुकर्रर की गई है। उसमें 150 रुपये वैक्सीन की कीमत होगी, जबकि 100 रुपये सर्विस चार्जेस के होंगे। खानगी दवाखानों में इससे ज़्यादा फ़ीस वसूल न करने की हिदायत दी गई है। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से आइंदा अहकामात की इजराई तक यही कीमतें बरकरार रहेंगी। गरीबों के सच्चे हमदर्द और खैरख्वाह, गरीबों का हर वक्त साथ देने वाले मौलाना पीर सैयद शाह मोहम्मद फजलुल्लाह कादरी अल मौसूवी की तमाम मुशाइखीन में जुदागाना हैसियत है। इन ख्यालात का इजहार 341वें उर्स मुबारक दरगाह हज़रत सैयद शाह पीर शाह मोहिउद्दीन सानी कादरी रहमतुल्लाह अलैह के मौके पर मौलाना मोहम्मद अब्दुल हमीद रहमानी चिश्ती सदर कुल हिंद तंजीम इस्लाह माशिरा कर रहे थे। शाह मूसा कादरी एजुकेशन सोसाइटी हैदराबाद की जानिब से शहर की मुअज़्ज़िज़ शख्सियात व सहाफ़ियों को उनकी खिदमात पर अवार्ड पेश किए गए। इस मौके पर मोहम्मद अब्दुल हमीद रहमानी ने कहा कि खानकाहों में बादशाह वक्त खैर व बरकत के लिए हाजिर होते तो सज्जादगान और नजराना दिया करते थे और फैज़ पाते थे। आज भी खानकाहें रिशद हयात का सरचश्मा बनी हुई हैं, जहाँ बिला लिहाज मजहब व मिलत अवामुन्नास की दिलजोई व खिदमत और रूहानी और दुआएँ की जाती हैं। गंगा जमनी तहजीब का अहम मरकज़ है। मुशाइखीन उलमा में मौलाना सैयद शाह मोहम्मद फजलुल्लाह कादरी अल मौसूवी गरीबों के हमदर्द समझे जाते हैं। ये बड़ा अल्लाह का फ़ज़ल है। इस मौके पर मौलाना पीर सैयद शाह मोहम्मद फजलुल्लाह कादरी अल मौसूवी सज्जादा नशीन व मुतवल्ली ने खुसूसी दुआ की और मुअज़्ज़िज़ शख्सियात जिनमें मौलाना ख्वाजा शाह मोहम्मद शुजाउद्दीन चिश्ती अल कादरी इफ्तिखारी हक्कानी पाशा, डॉक्टर सैयद हबीब इमाम कादरी, डॉक्टर सन्नम राज आसिफ अली, मोहम्मद नसरुल्लाह खान सीनियर सहाफ़ी,
راشد PRO موسیٰ قادری ایجوکیشنل ٹرسٹ، محمد فیاض خان سینئر فوٹوگرافر دکن نیوز اور دیگر حضرات کو ان کی خدمات پر ایوارڈز پیش کیے گئے۔ مولانا پیرزادہ سید شاہ تنویر عالم قادری الموسوی شیخ الحلقہ بارگاہ قادریہ موسویہ نے ابتدائی کلمات پیش کیے، جبکہ مولانا پیرزادہ سید شاہ واصف عالم قادری موسوی خلفۂ اکبر جانشین نے شاہ موسیٰ ایجوکیشن سوسائٹی کا تعارف پیش کیا۔ مولانا پیرزادہ سید شاہ مختار عالم قادری الموسوی نے تمام سے اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر مولانا سید شاہ عبد الرحیم قمیص القادری نائب دیوان بارگاہ حضرت سید شاہ قمیص العظم پنجاب ہریانہ، مولانا سید شاہ فراز محی الدین قادری سجادہ نشین درگاہ حضرت نور الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ، جناب محمد عتیق احمد، مولانا پیر سید عین اللہ افتخاری نبیرہ حضرت وطن، مولانا سید سلطان محی الدین قادری الموسوی جانشین حضرت عارف الرحمان و دیگر نے شرکت کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے من کی بات پروگرام میں حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون کے دلچسپ سوال کا جواب دیا۔ شہر کی خاتون اپرنا ریڈی نے وزیر اعظم سے پوچھا کہ آپ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہیں، اس سے قبل آپ چیف منسٹر رہ چکے ہیں، کیا آپ کے دل میں ایسی کوئی خواہش ہے جو مکمل نہیں ہوئی یا آپ اس کی کمی محسوس کرتے ہیں؟ نریندر مودی نے کہا کہ یہ سوال جتنا آسان تھا اتنا ہی مشکل بھی تھا۔ میں نے سوال پر کافی غور و خوض کیا اور اپنے آپ سے سوال کیا کہ میں دنیا کی سب سے قدیم زبان تمل سیکھنے کی کوشش نہیں کر پایا اور میں تمل زبان سیکھ نہیں سکا۔ یہ ایک ایسی خوبصورت زبان ہے جو دنیا بھر میں مقبول ہے۔ مہاراشٹر میں بامبے ہائی کورٹ اور دیگر نچلی عدالتوں میں پیش ہو کر کام کاج کو حال ہی میں بحال کیا گیا ہے۔ اس درمیان بامبے ہائی کورٹ میں جاری کیس کی سماعت سے قبل عدالت میں موجود درخواست گزار کے وکیل نے اپنے چہرے سے ماسک ہٹا دیا۔ ناراض ہو کر عدالت نے نہ صرف وکیل کو لتاڑا بلکہ اس دن اس کیس کی کارروائی بھی ملتوی کر دی گئی۔ دراصل کورونا کے بارے میں عدالت کی طرف سے جاری کردہ معیاری آپریٹنگ طریقہ کار کے مطابق عدالت میں موجود تمام لوگوں کو ماسک پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ مہاراشٹر میں ایک مرتبہ پھر کورونا کیسز بڑھ رہے ہیں۔ پچھلے 3 دنوں میں یہاں کورونا کے 8,000 سے زائد نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ مسلح گروہ نے مغربی میکسیکو میں ہفتے کے روز ایک مکان پر حملہ کیا جس میں 10 افراد ہلاک ہو گئے، ایک خاتون اور 2 نوجوان زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ صوبہ جلیسکو میں پیش آیا۔ حملہ آور ایک SUV کار سے آئے تھے، ان کی ابھی تک شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ معلومات کے مطابق پولیس کو گھر کے سامنے فرش پر چھلنی ہوئی 10 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ ایک نوجوان زخمی حالت میں اندر پایا گیا، وہیں دوسرے نوجوان اور خاتون کو ہاسپٹل میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ میکسیکو میں ڈرگس مافیا کے مضبوط ہونے سے اکثر گولی باری کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ جلیسکو اسٹیٹ نیو جنریشن کارٹل کا گڑھ ہے، وہ میکسیکو کا سب سے پرتشدد اور طاقتور گروپ ہے۔ جلیسکو میں گزشتہ کچھ سالوں میں کسی بھی دوسری ریاست کے مقابلے میں زیادہ قتل ہوئے ہیں۔ ڈرگس مافیا کے یہ گروہ آپس میں لڑتے رہے ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی اسرو کے سائنسدانوں کو مبارکباد۔ تلنگانہ میں کل سے 60 سال سے زائد عمر کے افراد کو دی جائے گی کورونا ویکسین۔ حیدرآباد کے 3 نوجوان شاد نگر کے پاس پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں جاں بحق۔ اور خانگی ہاسپٹل میں کورونا ویکسین کی قیمت مقرر۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔